अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान इकॉनमी वॉच में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। नाज़रीन, बात करेंगे, जायजा लेंगे पाकिस्तान की मईशत का और पाकिस्तान के मुआशी पहलू। और आज जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं, ज़ाहिर है कि उसमें दोनों चीज़ें हम डिस्कस करने की कोशिश करेंगे, पाकिस्तान की जो मॉनेटरी साइड और फिस्कल साइड दोनों। तो आज एक खुसूसी शख्सियत इस वक्त हमारे साथ मौजूद है कराची स्टूडियो में, जनाब रियाजुद्दीन साहब। आप फॉर्मर डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। रियाज साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। बहुत शुक्रिया। इस्लामाबाद स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सीनियर इकोनॉमिस्ट डॉक्टर वकार मसूद खान साहब। आप फॉर्मर सेक्रेटरी फाइनेंस भी रहे हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आज के प्रोग्राम में एक बार फिर आप हमारे साथ मौजूद हैं। और अमेरिका से इस वक्त हमें ज्वाइन किया है हेड ऑफ रिसर्च बिजनेस रिकॉर्डर अली खजर असलम ने। अली खजर, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। रियाज साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आते हैं। कुछ इससे पहले हमें इतना ज़्यादा पता नहीं था, लेकिन अब ज़ाहिर है कि लोगों को बहुत अच्छी तरह पता चल रहा है। और जिस तरीके से डॉलर जंप्स मार रहा है और रुपए गिर रहा है, तो और ज़्यादा लोगों को पता चला। ना, पहले स्टेट बैंक जो है वो मैनेज फ्लोट पे जो है वो देखता था आपके एक्सचेंज रेट को। अब कहा जा रहा है कि आप मार्केट बेस्ड एक्सचेंज रेट को लेकर चल रहे हैं। तो दोनों में बुनियादी फ़र्क क्या है? शुक्रिया इमरान साहब। दोनों में बुनियादी फ़र्क स्टेट बैंक की इंटरवेंशन का है। पहले मैनेज फ्लोट में बहुत इंटरवेंशन जो है वो ज़रूरत से ज़्यादा होती थी, और बदकिस्मती से जो एक्सचेंज रेट को हिलने नहीं दिया जाता था और इसको फिक्स्ड रखने की कोशिश की जाती थी, जो कि मेरा ख्याल है कि स्टेट बैंक के मैंडेट से मुताबिकत भी नहीं रखती थी, क्योंकि फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट में ये पहले से मुतय्यन है कि मार्केट बेस्ड इसको रखा जाएगा। तो अगर इसको मार्केट बेस्ड करना है तो इसके ऊपर मार्केट के ऊपर छोड़ना लाजमी है, और सिर्फ उस सूरत में इंटरवेंशन होनी चाहिए जब कोई बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन पैदा हो गई हो, वरना मार्केट एक्सचेंज रेट पे डिटरमिन नहीं होगा अदरवाइज। तो सिर्फ इतना सा फर्क है। अच्छा, अब ये बड़ा बुनियादी फर्क है। इससे पहले जो आपने कहा कि स्टेट बैंक इंटरवीन करता था, और इससे पहले जो फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर जो है वो डॉलर को उन्होंने 104 के ऊपर रोका हुआ था, तो वो जो इंटरवेंशन होती थी उस वक्त, वैसे तो कहा जाता है कि स्टेट बैंक एक इकोनॉमिस्ट बॉडी, एक खुद मुख्तार इदारा है, लेकिन उस वक्त हमने ये देखा कि बहुत ज्यादा वजारत खजाना जो है उसकी इंटरवेंशन हुआ करती थी उन मामलात के अंदर। तो ये सही परसेप्शन है कि उस वक्त बहुत ज्यादा जो है वो जेर असर रहता था स्टेट बैंक? देखिए, एक्सचेंज रेट के मामले में स्टेट बैंक उस तरह से इंडिपेंडेंट नहीं रहा जिस तरह के इंटरेस्ट रेट में है। इंटरेस्ट रेट में स्टेट बैंक बिल्कुल इंडिपेंडेंट है, और मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बिल्कुल गैर जानिबदारा अंदाज में अपने तौर पे इंटरेस्ट रेट का तयन करती है। लेकिन जो स्टेट बैंक ऑफ एक्ट में ये बहुत वाज़े तौर पे मुतय्यन नहीं है कि एक्सचेंज रेट कौन डिटरमिन करेगा। फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट में मौजूद है, लेकिन स्टेट बैंक एक्ट में मौजूद नहीं है। लिहाजा मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के मेंबर्स ये समझते हैं कि एक्सचेंज रेट मुतय्यन करना उनकी जिम्मेदारी नहीं है। ये एक बहुत बड़ी बदकिस्मती है, लेकिन इस वक्त जो स्टेट बैंक एक्ट में लैंग्वेज इस्तेमाल की गई है उससे ये इबाम पैदा हो जाता है कि क्या वाक़यतन मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के पास ये पावर है एक्सचेंज रेट में करने का या नहीं। तो फिर फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट के तहत ये पावर स्टेट बैंक की मैनेजमेंट के पास है। लिहाजा जो स्टेट बैंक के गवर्नर इसको इस्तेमाल करते रहे हैं पास्ट में, और मेरा ख्याल है कि इसमें हुकूमत की दखल अंदाजी गालिबन ज़्यादा रही है, जो कि हम माजी में क्योंकि ये फिक्स्ड रखने की कोशिश की जाती रही है, और ये मर्ज बदकिस्मती से पाकिस्तान की मईशत में बहुत पुराना है। ये कोई 1949 से है कि हम अपने रुपए को ओवर वैल्यूड रखने की कोशिश करते हैं। 1949 में ब्रिटेन ने अपना पाउंड 35% डीवैल्यू किया था, लेकिन पाकिस्तान ने उस वक्त ये कहा कि हम डीवैल्यू नहीं करेंगे, और ये ऐसा था कि अपने मुल्क की मईशत पे
कुल्हाड़ी मारने के मुतरादिफ था, ठीक। कम से कम मेरे नुक्ता नज़र से। तो उस वक्त से जो मेरी स्टडी है वो ये कहती है कि स्टेट बैंक और हुकूमत ने एक्सचेंज रेट को ओवर वैल्यू रखने की कोशिश की और ज़्यादातर इसी राह पे गामजन रहे। ठीक है डॉक्टर वक़ार मसूद साहब, एक चीज बड़ी क्लियर हुई यहाँ पर कि जाहिर है कि इस वक्त सिर्फ स्टेट बैंक तो उसकी इंटरवेंशन और उसकी इंटरवेंशन पीछे हमने देखा कि माजी में सियासी असरात उसके ऊपर हावी रहे, वजारत खजाना जो है वो इसके ऊपर हावी रहा। ये एक बिगाड़ जिसकी बात की जा रही है कि 59-60s के हवाले से 5-6 दिहाइयों पहले से, तो सर आपने नहीं नोट किया कि शुरू से ही इस चीज को एक गलत ट्रैक पर लेकर चला गया? कहा जाता है कि स्टेट बैंक जो है वो एक खुद मुख्तार इदारा है, लेकिन उसकी खुद मुख्तारी जो है वो कॉम्प्रोमाइज हुई मुख्तलिफ औकात में। डॉक्टर साहब देखिए, ये एक ऐसी गुफ्तगू है जिसके लिए बहुत हमें ज़्यादा वक्त चाहिए इसकी सारी जुज़ियात का अहाता करने के लिए, लेकिन उसूली बातें जो हैं वो यानी ये स्टेट बैंक के पास रिज़र्व्स जो होते हैं एक उसका भी लिहाज रखा जाए कि वो कहाँ से आते हैं और कौन उनको फराहम करता है, और वो इस बात का फिर चाहता है कि भाई रिजर्व्स इसलिए फराहम किए जा रहे हैं ताकि ये स्टेबिलिटी रहे। ये एक बड़ी आज अगर कोई दिलचस्पी नहीं है एक्सचेंज रेट के बारे में, पिछले तकरीबन 2 साल से ये सिलसिला हो रहा है, तो ये बड़ी अफसोसनाक बात है। और इसको ये कह देना कि ये सब का सब जो है मार्केट के ज़ेर असर हो रहा है, ये भी जो है मेरी नज़र में शायद पूरी सच्चाई का बयान ना हो। यकीनन आप कह सकते हैं कि कुछ हिस्सा पिछली हुकूमत का और पिछले वज़ीर ख़जाना का ये रहा होगा कि वो निस्बतन उनकी हसासियत ज़्यादा थी एक्सचेंज रेट से मुताल्लिक, ठीक है। लेकिन जब तक वो थे एक ख़ास चीज़ हो रही थी जो उनके लिए बड़ा उनके हक में जाता था कि इस दौरान के अंदर रिजर्व्स बढ़ रहे थे आपके। जब आपके रिजर्व्स बढ़ रहे हैं तो फिर कोई आपसे ये तकाजा नहीं कर सकता कि आप मतलब किसी और चीज़ को देखें। यानी और फिर हम मतलब जो है IMF के प्रोग्राम में भी थे, IMF के प्रोग्राम के सारे टारगेट्स पूरे हो रहे थे, और उसके साथ IMF ये कहता था कि जनाब आपका एक्सचेंज रेट जो है ओवर वैल्यूड है। जब हम देखते हैं इसको रियल एक्सचेंज रेट बमुकाबला दीगर करेंसीज, तो हमारा उनसे कहना ये होता था कि भाई आप जो हैं आपके सामने है सारी सूरत हाल। इस प्रोग्राम के अंदर कहीं ये नहीं लिखा हुआ कि आपके साथ बैठकर हम एक एक्सचेंज रेट तय करेंगे। आपके साथ जो है रिजर्व्स के टारगेट्स हैं और रिजर्व्स के टारगेट्स पूरे हो रहे हैं, और जहां ज़रूरत है वहां हमने रज़ाकाराना तौर पर उनको बढ़ा भी दिया है और उनको भी हासिल कर लिया है। लिहाजा आप जो है ये गुफ्तगू ज़ेर बहस ना लाएं। मैं देखिए मेरी नज़र में जो मैनेज्ड एक्सचेंज रेट है उसका तरीक़ाकार यही होना चाहिए कि आपके रिज़र्व्स अगर बढ़ रहे हैं तो मतलब खैर की बात है। अब अगर आप मज़ीद कहें कि नहीं मैंने और बढ़ाने रिज़र्व को और उसके लिए मैं एक्सचेंज रेट को मज़ीद डिप्रिशिएट करूँगा, तो देखिए इस मामले में 2 राय हो सकती हैं। लेकिन उसूल ये होना चाहिए कि अगर आपके रिजर्व्स गिर रहे हैं तब तो आपके पास कोई जवाब नहीं है कि आप एक एक्सचेंज रेट से चिमटे रहें, क्योंकि इस दौरान में आप मतलब जो है मजीद जो एग्रीगेट डिमांड है उसको परवान चढ़ा रहे होंगे, उसको फ़रोग दे रहे होंगे, जो कि असल मसला है। तो ये उसूल तय कर लें कि जनाब हम हाथ नहीं लगाएंगे एक्सचेंज रेट को। मतलब अगर हमारे रिजर्व बढ़ रहे हैं तो हमें जो है भाई देखिए क्या एक्सचेंज रेट जो है उसको उसकी स्टेबिलिटी हमारे मद्देनज़र होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए? मेरी नज़र में होनी चाहिए, क्योंकि उसके बेपनाह असरात मुरतब होते हैं इकॉनमी के ऊपर, और हर कोई चाहता है। जब ये तलातुम है, पिछले आपने देखा कि 70 रुपए के करीब आपके टूट गए हैं या 60 रुपए टूट गए हैं डॉलर में, तो एजेंट्स कैसे अपने आप को एडजस्ट करें इन सारी बातों से? ये बहुत मुश्किल काम है। लेकिन जब आपके पास रिजर्व नहीं है तो फिर आप मतलब जो है इसका रोना नहीं रो सकते, आपको रिजर्व्स बिल्ड करने हैं। तो अब ये प्रोग्राम शुरू हुआ है, उम्मीद की जानी चाहिए कि इसके अंदर रिजर्व्स बढ़ेंगे,
اور جب وہ ریزروز بڑھنے شروع ہوں گے تو پھر ہمارے لیے جو ہے یہ تقاضا کرنا کہ بھئی آپ ایکسچینج ریٹ کو اسٹیبل رکھیں وہ شاید حق بجانب ہو. ٹھیک ہے، علی خضر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. علی، پہلے تو یہ جاننا چاہوں گا کہ مارکیٹ ڈٹرمائنڈ ایکسچینج ریٹ اور مارکیٹ بیسڈ ایکسچینج ریٹ میں بنیادی فرق کچھ آپ سمجھ رہے ہیں، یا پھر اگر آپ اس کو آگے بڑھائیں گے تو پھر میں ڈاکٹر وقار مسعود صاحب سے بھی یہی جاننا چاہوں گا کہ کچھ ٹیکنیکلی اس میں دیکھا جا رہا ہے. علی جی دیکھیں، جو اس کی ایکسچینج ڈٹرمنیشن کے تو کئی طریقے ہوتے ہیں. ایک تو وہ جو ہے اکنامک ماڈلنگ سے ہوتا ہے، وہ اسٹیٹ بینک کو 3 ماڈل دیکھتا ہے، وہ یہ ابھی ہمارے ریاض صاحب جو ہیں وہ زیادہ بہتر بتا سکیں گے. ایک ریئل افیکٹو ایکسچینج ریٹ ہوتا ہے اور 2 اور طریقے ہوتے ہیں. تو اس حساب سے ان مختلف طریقوں سے دیکھا جائے تو لوگ یہ اکانومسٹ یہی کہہ رہے تھے اور نمبرز کچھ ایسے ہی آ رہے تھے کہ 150 کے قریب جو آپ کا روپی ڈالر پیرٹی ہے وہ آپ کی ایکولیبریم میں آتی ہے. اچھا، اب آئی ایم ایف کے ساتھ بات یہ ہو رہی تھی کہ بھائی یہ تو مارکیٹ ہے، مارکیٹ میں آپ کی جو ویلیویشن ہوتی ہے وہ ایک انڈیکیشن ہوتی ہے، بٹ اس کا ریٹ تو مارکیٹ ڈٹرمن کرتا ہے. جیسے آپ اسٹاک مارکیٹ کے اندر دیکھیں تو ہر اسٹاک کی جو ہے مختلف بروکر ایک ویلیویشن کر رہا ہوتا ہے، وہ اس کے بھی مختلف میتھڈالوجیز ہوتے ہیں ویلیویشن کے. لیکن جو اسٹاک کی ویلیو ہوتی ہے کبھی اس سے اوپر ہوتی ہے کبھی نیچے سے ہوتی ہے، اس پہ مارکیٹ سینٹیمنٹ، ڈیمانڈ، سپلائی کے فیکٹر آتے ہیں. تو اسی طرح وہ کہتے ہیں جی کہ ایکسچینج ریٹ بھی ایک آپ کی مارکیٹ پر ڈٹرمنٹ ہونا چاہیے. بٹ جہاں مارکیٹ ڈٹرمنٹ ہونی چاہیے وہاں پہ ایک مارکیٹ کی ایک بیسک ڈیفینیشن آتی ہے. مارکیٹ کی ڈیفینیشن یہ ہوتی ہے کہ ایک سرٹن نمبر آف بائرز اور سیلر اگر ہیں تو اس میں آپ کے اندر اور انفارمیشن اے سیمیٹری نہیں ہے تو اس کے اندر سے آپ پرائس ڈسکوری ہوتی ہے. جب آپ کے یہاں پہ ہماری اگر ایکسچینج ریٹ کی مارکیٹ میں دیکھا جائے تو ہینڈ فل آف پلیئرز ہے، 15 سے 20 پلیئر ہوتے ہیں جو فیصلہ کرتے ہیں. موٹا امپورٹر ایکسپورٹر کی ڈیمانڈ اور سپلائی آ رہی ہوتی ہے اور بڑی پریڈکٹیبل ہوتی ہے. تو ایسے میں اگر ایک دم کوئی کسی کی ایک دم سے کوئی ایک چھوٹی سی ڈیمانڈ آ گئی اور کسی نے مارکیٹ کو کھینچنا شروع کر دیا تو وہ ایکسچینج ریٹ کو کہاں سے کہاں لے کے جا سکتا ہے. اور اس کے ساتھ آپ نے جیسے بھی ریاض صاحب نے بھی بات کی کہ بھئی یہ 1960 کی رہائی سے یہ جو ہے یہ ایک پولیٹیکل سینسیٹیو ایشو بنا، تو 60 سال کے ایک پولیٹیکل سینسیٹیو ایشو کو انوائنڈ بھی آرام سے کرنا ہے. مطلب مارکیٹ میں ایک پینک نہیں کریٹ کرنا. آلریڈی آپ کی اکانومی سلو ڈاؤن ہوئی ہے، اس کو اکنامک ریالٹیز پر کے ساتھ کے لیے مارکیٹ کو ڈیولپ کرنا ہے، لوگوں کو اس کے لیے تیار کرنا ہے. تو اب اس طرح کی کوئی صورتحال ہونی چاہیے. اب وہ ہاں لگتا ہے ریاض صاحب کے پاس یہ سوال لے کے چلتے ہیں. ریاض صاحب کے جب یہ بات کی جا رہی تھی کہ آپ مینج فلوٹ سے نکل کر فری فلوٹ، یا اب جو بات کی جا رہی ہے کہ آپ مارکیٹ بیسڈ مارکیٹ ڈٹرمنڈ ریٹ کی طرف آئیں گے، تو یہ چھوٹی سی ہماری مارکیٹ ہے، مارکیٹ سائز بہت چھوٹا ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ ایک دن میں 3-3 4-4 روپے ڈالر جو ہے اس کی اسپائک آ جاتی ہے. تو آپ نے یہ تو صحیح کہا کہ جناب سینٹرل بینک جو ہے وہ خود اس کو ڈٹرمائن کرے گا، اس میں کسی اور کا کوئی عمل دخل نہیں ہوگا. لیکن مارکیٹ فورسز کے حوالے سے بھی بتائیے، مارکیٹ فورسز ہی تو اس کو مینیپولیٹ کر سکتی ہیں نا. دیکھیں، اس میں میرا یہ خیال ہے کہ ایکسچینج ریٹ کو صحیح سمت تعین کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم سب کو اس خوف سے نجات ملے کہ ڈالر کی ویلیو کہاں پہ جا رہی ہے. ہماری اس وقت پوری قوم جو ہے اس خوف میں مبتلا ہے کہ ڈالر کی ویلیو اوپر چڑھتی چلی جائے گی اور روپے کی ویلیو گرتی چلی جائے گی. یہ ایک خوف جو ہے اس کی کوئی ریشنل وجہ موجود نہیں ہے. اس میں عام آدمی بھی اور ماہرین معیشت کی بھی ایک بہت بڑی تعداد اور پالیسی میکرز بھی سب کے سب اس خوف میں مبتلا ہیں. تو سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اس خوف سے نکلیں. اور جو ابھی بہت معذرت کے ساتھ جو ابھی علی خضر صاحب نے بات کی ہے کہ صرف 13 لوگ ڈٹرمن کرتے ہیں، میرا خیال ہے کہ ایسا نہیں ہے اور یہ ایک وہم میں مبتلا ہے پالیسی میکرز کے. اسپیکولیٹرز ہمارے یہاں بہت زیادہ ہیں. میرا خیال ہے کہ کیونکہ یہ کیفیت اس طرح سے ڈیولپ ہوئی ہے، یہ تھنکنگ، کیونکہ کبھی بھی ایکسچینج ریٹ کو موقع نہیں دیا گیا کہ وہ مارکیٹ ڈٹرمنٹ ہوگا، اور یہ اب صرف کوشش کی جا رہی ہے. لہذا اب یہ کوشش کی جا رہی ہے تو اس کو کافی حد تک موقع دینا چاہیے اور اسٹیٹ بینک کو کم سے کم انٹرونشن کی جانی چاہیے. ڈاکٹر وقار مسعود صاحب نے ایک بات بہت اچھی کی کہ اپنے ریزروز دیکھنے چاہیے پہلے.
تو ریزروز تو اس وقت بہت کم ہیں. تو ریزروز اس لیول پہ اس وجہ سے استعمال نہیں ہونے چاہیے کہ ان کو انٹرونشن کے لیے استعمال کیا جائے. اس کے علاوہ فارن ایکسچینج ریزروز کے علاوہ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ ہماری امپورٹ گروتھ کس حساب سے بڑھ رہی ہے, ہماری ایکسپورٹ کس حساب سے بڑھ رہی ہے, اور ہماری دوسرے زر مبادلہ کے جو ذرائع ہیں اس میں کس طرح سے اضافہ ہو رہا ہے. تو یہ سب ساری چیزیں دیکھنے کے بعد جو ہے وہ مارکیٹ یہ تعین کرتی ہے, اور جتنی پیمنٹس ہونی ہیں تو اس میں کم سے کم انٹرونشن اسٹیٹ بینک کی ہونی چاہیے, ورنہ اس کا خطرہ ہے کہ ہم بیلنس آف پیمنٹ کی ڈیفیکلٹیز سے مستقل طور پہ نہیں نکل سکیں گے. کچھ عرصے کے لیے نکل آئیں گے, اور اگر یہ تھنکنگ رہی کہ ہمیں ایکسچینج ریٹ کو کسی نہ کسی طریقے سے کسی کوئی ایک ویلیو پہ ہمیں کہیں رکھنا ہے یا کوئی خاص ویلیو پہ, تو اس سے امپورٹس کو تقویت ملے گی اور ایکسپورٹس کو نقصان ہوگا فیوچر میں, اور جو کہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ 1949 سے اب تک یہی ہوتا چلا آیا ہے. اچھا, یہ بہت بڑا چینج ہے. ڈاکٹر وقار مسعود صاحب, اس وقت فچ کی رپورٹ بھی آپ کے سامنے. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ پچھلے 8 دن سے جب ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں اور ہم نے دیکھا کہ مارکیٹ میں 2 اسپائکس ایسی آئیں, اس کے بعد جو ہے وہ ڈالر نیچے بھی آیا, 4-4, 5-5 روپے بڑھا, اور پھر دوسرے تیسرے دن جو ہے وہ واپس بھی آ گیا. اس پیٹرن کو دیکھتے ہوئے ڈاکٹر وقار مسعود صاحب کے ذہن میں کیا خاکہ اس وقت اس مارکیٹ بیسڈ ایکسچینج ریٹ کا ابھر رہا ہے کہ مطلب یہ ایکسیپٹیبل ہوگا ہماری اکانومی کو, ہمارے لوگوں کو, اور جو لوگوں کا ڈر ہے وہ آہستہ آہستہ زائل بھی ہوگا, یہ تلوار ہمیشہ لٹکی رہے گی؟ عمران صاحب دیکھیے, یہ جو لوگ مطلب کوئی بھی اس یہ جو ہوا پچھلے ہفتے میں تلاطم آیا, اس کو کوئی بھی پسند نہیں کرے گا, ٹھیک ہے نا. اور دیکھیں, اسٹیبلٹی سے مراد میری یہ نہیں ہے کہ آپ فکسڈ کر دیں. اسٹیبلٹی سے مراد یہی ہوتی ہے کہ آپ جو ہے اپنے ایکسچینج ریٹ کو اس پہ کوئی تو تھوڑی سی پریڈکٹیبلٹی پیدا کریں کہ جناب اب یہ جب گورنر کی پریس کانفرنس ہو گئی تھی جس کے اندر انہوں نے اطمینان دلا دیا تھا, یقین دلا دیا تھا کہ بھئی اب ہم نے سارے پرائر ایکشنز وغیرہ بھی پورے کر لیے ہیں, اس کے بعد یک بیک یہ جو اتنی بڑی تبدیلی آئی اس نے ہر کسی کو ہلا کے رکھ دیا. آپ مطلب مارکیٹ میں پوچھ لیں, علی خضر یہیں تھے, ہم نے بھی ان سے بات کی, اور ان کا بھی یہی خیال تھا کہ ساری کی ساری مارکیٹ جو ہے وہ واز جولٹڈ. تو گزارش میری یہی ہے کہ ہم یہ اس طرح کا ڈمک ڈولا کہہ لیں یا پینڈولم سوئنگ ہونا جو ہے یہ مارکیٹ کے لیے اچھا نہیں ہے. جب آپ IMF کا پروگرام کر لیتے ہیں تو جناب اس میں سمجھتا ہوں کہ سب سے کم ترین جو کامیابی ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ بے یقینی ختم ہو جاتی ہے اور چیزیں آگے چلنے لگتی ہیں. لیکن یہ ایسے ماحول میں جہاں شروع کے اندر یہ لگا کہ چلیں جناب وہ آپ 141 سے 156 تک لے کے چلے گئے, 157 تک لے کے چلے گئے ایکسچینج ریٹ کو, چلے میں ایکسچینج ریٹ ایڈجسٹمنٹ ہو گیا, 150 بیسس پوائنٹ کا انٹرسٹ ریٹ آپ نے بڑھا دیا, اور دوسری طرف آپ کو بجٹ کے اقدامات ہو گئے, تو اور ساتھ میں یہ بتا بھی دیا گورنر صاحب نے کہ بھئی سارے پرائر ایکشنز مکمل ہو گئے. تو یہ ایک معمول کی توقع تھی اور قدرتی طور پہ یہ توقع تھی کہ اچھا جی جب تک کہ وہ 3 جولائی کا اجلاس ہوگا اب کوئی مزید جو ہے ڈسرپشن نہیں ہوگا. لیکن بدقسمتی سے وہ ڈسرپشن ہوا, اور اس سے جو ہے لوگوں کا اعتماد کسی حد تک مجروح ہوا. امید ہے کہ اب یہ صورتحال جو ہے وہ بدلے گی, اور 3 جولائی کے بعد, کل وزیر اعظم نے بھی یہ کہا ہے کہ 3 جولائی کے بعد جو ہے یہ تلاطم جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے, اس کے بعد ایک نیا ایرا شروع ہوگا, چیزیں اسٹیبلٹی کی طرف جائیں گی. پرائم منسٹر نے کل یہ کہا. اس سے پہلے جو ظاہر ہے کہ ایک جارج جو آیا, اور میں دوبارہ چاہوں گا کہ بات کروں ریاض الدین صاحب سے, کہ جب گورنر صاحب نے ایک اطمینان دلا دیا اس کے بعد انہوں نے دیکھا کہ ایک اسپائک ڈالر میں آئی, تو وہ کیا میسج گیا, انہوں نے اس میسج کو کس طرح سے لیا. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد اس کے اوپر بات کرتے ہیں. ویلکم بیک. جی ریاض صاحب.
جی عمران صاحب، میرا خیال ہے کہ جس اسپائک کا آپ نے تذکرہ کیا، اس کو جیسا میں نے پہلے عرض کیا تھا کہ ہمیں اتنا خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ایکسچینج ریٹ جو سسٹم ہے، پانچ روپے ڈالر پڑے گا تو خوفزدہ نہیں ہوں گے. میں نے کیونکہ یہی سب سے اہم چیز ہے کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایکسچینج ریٹ رجیم انٹرونشنسٹ رجیم سے بدل کے مارکیٹ ڈٹرمنٹ کی طرف جا رہا ہے، اور یہ پچھلے 70 سال سے پاکستان میں نہیں ہوا. تو لہذا ایک ٹیدنگ اسٹیج اس کی ضرور ہے، اور یہ والی اسٹیج بالکل بہت جلد ختم ہو جائے گی کیونکہ اس وقت ریزروز بہت کم ہیں. اور یہ جب ریزرو مینٹین ہوں گے تو پھر اس کے بعد جی، اس کے علاوہ مسئلہ سر آئی کہ وہ مارکیٹ فورسز کون ہیں، وہ اس کے اوپر لوگوں کو خوف تھا کہ مارکیٹ فورسز کون ہیں. مارکیٹ فورسز جو ہے وہ مارکیٹ پارٹیسپینٹس ہی ہوتے ہیں نا. دیکھیں کتنی امپورٹس ہو رہی ہیں، کتنی ایکسپورٹس ہو رہی ہیں، کتنے ریمیٹنسز سے زر مبادلہ آ رہا ہے، اور کتنی ہماری جو ڈیٹ ری پیمنٹس ہو رہی ہیں. تو اس سے ایک ڈیمانڈ اور سپلائی کا ایک گیپ کریٹ ہوتا ہے. اس کے لحاظ سے مارکیٹ پارٹیسپینٹس کے ذہن میں ایک ایکسچینج ریٹ آتا ہے اور وہ اس کے حساب سے اس میں بٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی پہلے جیسے سٹاک ایکسچینج کی اگر بات کریں تو وہاں پہ ایک تھا، لوگوں میں ڈر اور خوف ہوتا تھا کہ بہت اسپیکولیٹو عنصر ہے وہاں پر. یہ مارکیٹ اس طرح کی نہیں ہے. نہیں، میرا خیال دیکھیں اس میں جو خوف ہے وہ ہر شخص اس خوف میں مبتلا ہے کہ ڈالر پتہ نہیں کہاں چلا جائے گا. دیکھیں اس کو فیئر آف فلوٹنگ کہتے ہیں جو ماہرین معیشت ہیں. اس فیئر سے ہمیں نکلنا بہت ضروری ہے. یہ ہم انٹرونشنسٹ رجیم سے نکل کے مارکیٹ ڈٹرمنٹ کی طرف جا رہے ہیں تو کچھ عرصے میں اسٹیبلٹی آ جائے گی. لیکن میں کہتا چلوں کہ ایکسچینج ریٹ اسٹیبلٹی سے مراد ایکسچینج ریٹ فکسڈ ہونا نہیں ہے، ٹھیک، بلکہ اس میں تبدیلی اس طرح سے آئے کہ اس میں والیٹیلیٹی کم سے کم ہو. ٹھیک. اچھا ڈاکٹر وقار مسعود صاحب، ایک جو میں انیشلی بات آپ سے جاننا چاہ رہا تھا اور وہ وہاں پہ بیچ میں ہی رہ گئی تھی، مارکیٹ ڈٹرمائنڈ ایکسچینج ریٹ اور مارکیٹ بیسڈ ایکسچینج ریٹ میں کچھ بنیادی فرق ہے آپ کے نزدیک؟ کچھ دیکھیے اس میں کچھ تو سیمنٹکس کی بات ہے اور کچھ پریگمیٹزم کی بات ہے. یعنی دیکھیں دونوں کے مطلب اصولی طور پہ تو ایک ہونے چاہیے، مارکیٹ بیسڈ اینڈ مارکیٹ ڈٹرمنڈ. لیکن شاید یہ تھوڑا سا ایک جو آپ نے گنجائش رکھی ہے اس بات کی ہے کہ ہاں بھائی میں کھڑا ہوا تماشا نہیں دیکھتا رہوں گا مارکیٹ کے اندر کہ کیا ہو رہا ہے. جب مارکیٹ بیسڈ کہتے ہیں بمقابلہ مارکیٹ ڈٹرمنڈ، تو مطلب یعنی کہ میرے پر، اور یہ بالکل صحیح بات ہے، ایسا ہونا چاہیے. بھائی دیکھیں نا، اس میں ذرا سا یہ لحاظ رکھیں ہم کہ ہماری یہ مارکیٹ جو ہے اس کے ساتھ ایک کرب مارکیٹ بھی چل رہی ہے. آپ کے ریمیٹنسز جو ہیں یعنی یہ ہمارے اپنے پیدا کیے ہوئے ہیں. ہم نے مطلب اپنے ریزیڈنٹس کو یہ سہولت دے رکھی ہے جو بہت ہی قابل اعتراض ہے کہ وہ فورن کرنسی اپنے ہاتھ میں رکھ سکتے ہیں، اپنے اکاؤنٹس کھول سکتے ہیں اور بازار سے روپے دے کے خرید سکتے ہیں، ان کو ایف سی اے میں رکھ سکتے ہیں اور باہر بھیج سکتے ہیں. اب شکر ہے کچھ تھوڑی سی قدغنیں لگی ہیں، لیکن اصولی طور پر وہ قانون 1991 کا پروٹیکشن آف اکنامک ریفارمز ایکٹ وہ ابھی بھی فیلڈ میں موجود ہے، جسے اسکریپ ہو جانا چاہیے. تو یہ نوائزز جو آتی ہیں آپ کے پاس مارکیٹ میں اس کا بھی حصہ ہے. یہاں سے کھلے عام جو ہے پیسہ جو ہے، خود اسٹیٹ بینک کا اپنا اسٹیٹمنٹ ہے سپریم کورٹ کے اندر پچھلے دنوں جب پچھلی اسکیم آ رہی تھی ثاقب نثار کے سامنے، جسٹس ثاقب نثار صاحب کے سامنے، انہوں نے کہا 16 بلین ڈالر جو ہیں اس سال گئے 17-18 کے اندر. تو یہ ہمارا کیپٹل اکاؤنٹ کنورٹیبلٹی تو نہیں ہے. یہ تو مطلب حالت یہ ہے اسٹیٹ بینک کی کہ ابھی بھی اس کے پاس مشکل ہے وہ تمام ڈیمانڈز جو لیجیٹیمیٹ ہیں، قانوناً ہیں، ان کو آہستہ آہستہ وہ پورا کر رہا ہے. اور مطلب ٹھیک ہے تاکہ اس سے مزید جو ہے وہ مارکیٹ کے اندر دباؤ نہ آئے. اور تو میری گزارش ہے کہ اس وجہ سے یہ جو تعریف ہے ڈٹرمنڈ ورسز بیسڈ، اس میں ایک چھوٹا سا گورنر صاحب نے جو فرق رکھا ہے اس کی بنیادی وجہ یہی. اچھا ٹھیک، علی خضر آپ کی طرف آتا ہوں. اب ظاہر ہے کہ جو اسٹیٹ بینک کی مانیٹری پالیسی کمیٹی ہے اس کا خاص ایک ہدف، اور وہ ہے کہ افراط زر سے کس طریقے سے لڑا جائے، انفلیشن کو کس طریقے سے انفلیشن سے ٹیکل کیا جائے. کیا ہم بظاہر اب یہ مہنگائی کا جو طوفان ہے اس سے نمٹتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ یہ سوال کیونکہ علی خضر سے شاید میری لائن ڈراپ ہوئی ہے، میں آپ کی طرف رکھتا ہوں. ریاض صاحب،
जो कर पाएगी, इसको रोक पाएगी महंगाई का जो तूफान है? देखें, महंगाई तो उसमें इजाफा होना है, क्योंकि एक तो एक्सचेंज रेट डेप्रिशिएट हो तो उसका एक पास थ्रू होता है, उसके अलावा कुछ टैक्सों में इजाफा हुआ है, तो महंगाई एक कुछ बढ़ेगी, लेकिन उसके बाद फिर इसमें कोई साल डेढ़ साल के बाद जब माशी तौर पे इस्तेहकाम आएगा, हमारे रिजर्व्स में इजाफा होगा, हाँ। और दूसरे इक़दामात की हमें इम्प्लीमेंटेशन नज़र आएगी, तो उसके बाद फिर इन्फ्लेशन कम होनी शुरू होगी। अभी तो इन्फ्लेशन देखें वो उसकी जो डायरेक्शन है, उसकी ट्रेंड ऊपर की तरफ है, हाँ। और मेरा ख्याल है कि आने और वाले और अभी साल में- मिड है, जी ऊपर भी मिड है, ये मतलब टॉप नहीं बना अभी तो 1-1.5 साल जैसे कि आप कह रहे हैं। इसमें कुछ इजाफा जरूर होगा, मेरा अपना ख्याल है, लेकिन ऐसा नहीं है कि कोई तूफान मच जाएगा। मैं समझता हूं कि ऐसा नहीं होगा, लेकिन इन्फ्लेशन में इजाफा होना है, और उसके बाद कोई जो इक़दामात लिए जा रहे हैं और लिए जा चुके हैं कि मॉनेटरी पॉलिसी टाइट कर दी गई है और फिस्कल पॉलिसी टाइट कर दी गई है, तो इसका एक इम्पैक्ट फिर इन्फ्लेशन पे एक पीरियड के बाद आना शुरू हो जाएगा, और इन्फ्लेशन फिर दोबारा इंशाल्लाह नीचे जानी शुरू डॉक्टर वकार, अब अभी 1-1.5 साल जो है वो महंगाई है, कड़ा वक्त है, उसके बाद जाके जब आपके रिजर्व मेंटेन होंगे तो फिर कौन देखेगी कि सूरत हाल बेहतर होना शुरू हुई है। इस 1-1.5 साल में पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान की कौम जो है वो किस हद तक सब्र कर सकती है, और जाहिर है कि इकॉनमी जो है वो कितना इस प्रेशर को ले सकती है, बर्दाश्त कर सकती है, क्योंकि आज आपने देखा कि ताजिर जो हैं वो भी सरापा एहतजाज हैं, और स्टेक होल्डर जो हैं वो भी सरापा एहतजाज हैं, लोग फील कर रहे हैं, लोग इस वक्त प्रॉब्लम में हैं। इमरान साहब, आज जो है इन्फ्लेशन के नए नताइज सामने आए हैं जो जून के महीने में रहा है, और हैरत अंगेज तौर पर इन्फ्लेशन कम आया है। ईयर ऑन ईयर इन्फ्लेशन 9.2 की जगह उसमें कमी होकर 8.9 पे आ गया है। और ये बड़ी बहुत अच्छी डेवलपमेंट है, और इसका मतलब ये है कि इन्फ्लेशन अपनी जगह खड़ा है तकरीबन। और इस दौरान के अंदर पेट्रोलियम प्राइसेस भी बढ़ी यकुम जून से, और फिर ये जैसा अभी रियाज साहब फरमा रहे हैं कि एक्सचेंज रेट के भी असरात जो हैं इसमें शामिल हैं। हो ये रहा है कि हमारा जो फूड इन्फ्लेशन है वो मुस्तहकम है, बल्कि अब तो थोड़ा सा कोर भी गिरा है पिछले दिनों के अंदर। तो ये एक बहुत खुशगवार नतीजा है, और मैं समझता हूँ कि आगे, क्योंकि एक सख्त जब यकुम जुलाई से, यानी कि जो अब ये महीना शुरू हुआ है, इसमें तो सख्त नताइज आएंगे, क्योंकि कीमतों के अंदर इजाफा यकुम जुलाई से हकीकतन हो रहा है। अच्छा, और जो एसबीपी की, स्टेट बैंक की फोरकास्ट रही है, आईएमएफ की फोरकास्ट रही है, जिसकी वजह से उन्होंने अपने पॉलिसी रेट को भी बढ़ाया, वो भी ये कह रही थी कि जनाब इन्फ्लेशन ज़्यादा होने वाला है। एवरेज इन्फ्लेशन 7.35 के करीब आया है, पिछले साल से बहुत ज़्यादा है यकीनन, लेकिन हम जो सब फोरकास्ट कर रहे थे कि ये डबल डिजिट में आ जाएगा इस साल के अंदर, कम से कम ईयर ऑन ईयर, वो नहीं आया, और ये उसके नीचे ही रहा है। 9.4 पे भी चला गया था, फिर 9.2 के ऊपर, और फिर अब वापस आया है 8.9 के ऊपर। तो ये एक बड़ी खुशगवार बात है। अच्छा, अब ये तो देखिए तय है कि ये एक मुश्किल बजट है, अब ये शुरू हुआ है, इसके असरात पड़ेंगे, इसके ऊपर रद्द-ए-अमल होगा। मेरी नज़र में रद्द-ए-अमल, कल भी हम बात कर रहे थे, कोई तशवीशनाक नहीं था, लेकिन अब कुछ हड़तालें सामने आ रही हैं, और लोग कह रहे हैं कि नहीं जी, हम इसके ऊपर हम इसको कबूल नहीं करते। अब अगर वो इज्तिमा अपना कर सकते हैं और हुकूमत पे जोर डाल सकते हैं तो ये वक्त बताएगा, लेकिन फ़िलहाल तो हुकूमत का जहन साफ है कि उन्होंने जो इक़दामात उठाए हैं वो उनके पीछे खड़े हैं, और वो उनको लेके आगे चलेंगे, और लिहाजा लगता है कि आईएमएफ से जो वादे किए गए हैं वो पूरे हुए भी हैं, और उनके ऊपर अब अमल दरामद का जो वक्त है
वो उस हिसाब से आगे चला जाएगा। ठीक है, एक ब्रेक की कॉल है, ब्रेक के बाद हम बात करेंगे एक्सचेंज रेट पे हमने बात की, पॉलिसी रेट के ऊपर हम बात करेंगे, शरह सूद जो कि इस वक्त पाकिस्तान में डबल डिजिट में आ चुकी है, एक साल के अंदर अंदर आगे इसके क्या असरात हैं। जाहिर है कि जो प्राइवेट सेक्टर है वो इससे बहुत ज़्यादा परेशान नजर आ रहा है। इस वक्त पाकिस्तान में पॉलिसी रेट जितना बढ़ रहा है, कर्जा जितना महंगा हो रहा है। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलेंगे। वेलकम बैक। जी रियाज साहब बात कर रहे थे, पाकिस्तान में पॉलिसी रेट एक साल पहले 6.6% थी, आज वो 12.25% के ऊपर हो गई और क्लियरली इंडिकेशन है कि ये और बढ़ेगा। इसके बढ़ने के असरात, शरह सूद के बढ़ने के असरात मईशत पर, और हुकूमत जिस जगह पर लेकर चलना चाह रही है, जिस दुरुस्त सिमत में, क्या वो इससे हो पाएगी? जी, मेरा ख्याल है कि जब बैलेंस ऑफ पेमेंट की सूरत हाल ख़राब हो और फिस्कल सूरत हाल ख़राब हो और मॉनेटरी एग्रीगेट्स का एक कंपोनेंट जो क्रेडिट टू द गवर्नमेंट है और दूसरा क्रेडिट टू द प्राइवेट सेक्टर है, उन दोनों में बहुत ज़्यादा इजाफा होता रहे, तो फिर ज़रूरी हो जाता है कि इंटरेस्ट रेट बढ़ाए जाएं ताकि उनकी रफ्तार कम की जा सके, डिमांड कर्टेल की जाए। जी, क्योंकि इस वक्त हमारे नेट फॉरेन एसेट्स अब तक के डिप्लीट होते रहे हैं, उसमें जो ग्रोथ है वो नेगेटिव है, लिहाजा जो हमारे नेट डोमेस्टिक एसेट्स या अंदरूनी जो असासाजात हैं उनमें बहुत ज़्यादा इजाफा हुआ है। लिहाजा ये बहुत ज़रूरी था कि इंटरेस्ट रेट बढ़ाए जाएं, और जैसा अभी डॉक्टर वक़ार मसूद साहब ने कहा कि जो नया इन्फ्लेशन का नंबर आया है वो खुश आयंद है, और अगर फ्यूचर में इन्फ्लेशन में बहुत ज़्यादा खातिर खा इजाफा ना हो तो फिर इंटरेस्ट रेट्स बढ़ाने की ज़रूरत भी कम हो जाएगी। थोड़ा बहुत मेरा ख्याल है कि अभी भी ट्रेंड अपवर्ड है, ऑल्दो इन्फ्लेशन बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि स्टेबल होने वाली है। अच्छा, जरा इससे डॉक्टर साहब से भी व्यू ले लेते हैं। जी डॉक्टर वक़ार मसूद साहब, अब इन्फ्लेशन नंबर्स को देखते हुए थोड़ा बहुत एक ब्रीदिंग स्पेस जो है यहाँ पे मिला, अगर ये कंटिन्यू करता है तो फिर ज़रूरी नहीं कि पॉलिसी रेट भी ज़्यादा बढ़े, ये तो अच्छी बात होगी। नहीं, बिल्कुल, मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ आपसे, लेकिन अब ये जो है ना बजट के बाद जो असरात पड़ेंगे वो अभी आने हैं। अब हम जुलाई के महीने में देखेंगे कि क्या असरात मुरतब होते हैं। शुक्र है कि इस दफ़ा आपको तेल की कीमत बदलने की ज़रूरत पेश नहीं आई, बल्कि आपने कुछ रिकूप ही कर लिया है और आपके रेवेन्यूज़ बढ़ेंगे। तो ये जुलाई के महीने में अगर कोई स्पाइक नहीं आती इन्फ्लेशन के अंदर, जो उसूलन नहीं आनी चाहिए, सिवाय इसके कि ये जो टैक्सों में इजाफा हुआ है उसके जो असरात मुरतब हो रहे हैं, और लोग कह रहे हैं मुरतब हो रहे हैं, लोग आन के बेगमात जो हैं बता रही हैं कि फलां चीज़ इतनी बढ़ गई है, फलां इतनी बढ़ गई है, तो ये एक वन ऑफ चीज़ होगी। क्या वो कोई एक ऐसा सिलसिला शुरू कर देगी जिसमें पै दर पै इजाफा होता चला जाए? ये देखने की बात है। और फिर इस वक्त जो है बज़ाहिर कोई तलातुम नज़र नहीं आता बैनुल अक़वामी कीमतों के अंदर भी, तो हम लिहाजा ये बात इसकी तवक्को रख सकते हैं कि आगे चलते हुए शायद इन्फ्लेशन का ज़ोर इतना ना हो, क्योंकि अगर इन्फ्लेशन का ज़ोर होगा तो फिर आप वल्नरेबल हैं इस बात में कि ये दोबारा गौर फिक्र हो। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया डॉक्टर वक़ार मसूद साहब। जी, अब दो चीज़ें, एक तो ये कि बजट का प्रेशर अब आएगा, अब 1 जुलाई के बाद से वो अपनी जगह पे, और फिर ज़ाहिर है कि ऑयल प्राइसेस एक हमेशा से ब्लेसिंग इन डिस्गाइज रही कि ऑयल प्राइसेस नीचे हुई हैं तो पाकिस्तान को ज़रा थोड़ा सा सहारा मिला, बट अनफॉर्चुनेटली जब प्राइसेस बढ़ेंगी तो आपके ऊपर एक अगेन बैलेंस ऑफ पेमेंट का क्राइसिस। नाउ क्या सही डायरेक्शन होगी हुकूमत के लिए इन दोनों चीज़ों को देख के? मेरा ख्याल है कि अगर इन्फ्लेशन रेट में बहुत ज़्यादा इजाफा नहीं होता तो इंटरेस्ट रेट में थोड़ा बहुत इजाफा मेरा ख्याल है कि बजट के बाद आपको क्या लग रहा है इसकी जो देखिए बजट के बाद थोड़ा बहुत तो इम्पैक्ट आएगा ना इन्फ्लेशन के ऊपर, बहुत ज़्यादा ना हो। जी, तो ये अच्छी बात यह है कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी हर 2 महीने में मिलती है और वो इन तमाम हालात का जायज़ा लेने के बाद फैसला करती है। तो मेरा ख्याल है कि उसमें जो मेंबरान हैं वो सारी सूरत हाल देख के, अगर इन्फ्लेशन बढ़ी है और दूसरी बैलेंस ऑफ पेमेंट में जो डेवलपमेंट हुई है, और अब हम ये उम्मीद करते हैं कि IMF की जब पहली ट्रांच आ जाएगी चंद दिन में, उनका बोर्ड जैसे ही वो अप्रूव करेगा
اس کے بعد سے یہ جو ایکسچینج ریٹ میں اسٹیبلٹی میرا خیال ہے کہ آنی شروع ہو جائے گی، اور یہ جو انٹرونشنسٹ رجیم سے مارکیٹ بیس یا مارکیٹ ڈٹرمنٹ رجیم کی طرف جو ڈائریکشن ہے یہ میرا خیال ہے کہ اسموتھلی ہو جائے گی. لیکن اس میں نے جیسے پہلے کہا تھا کہ تھوڑے بہت اس میں ٹیدنگ پرابلم ہو سکتے ہیں اور اس سے خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں. ویل آئیڈیل صورتحال تو یہ ہوگی کہ پاکستان میں ڈالر انفلوز ہوں، پاکستان میں ریمیٹنسز جو ہیں وہ بڑھیں، پاکستان میں فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ جو ہے وہ بڑھے، پاکستان کی ایکسپورٹس بہتر ہوں، تاکہ ہم ان سے جان ہی چھوٹ جائے ہماری اس سارے خوف و خطر سے. تو یہ سارے اقدامات اسی وجہ سے کیے جا رہے ہیں نا کہ فیوچر میں یہ بہت جلدی ایسا نہیں ہوگا، لیکن فیوچر میں اگر ایکسچینج ریٹ مارکیٹ بیسڈ رہتا ہے اور انٹرسٹ ریٹ مطابق رہتے ہیں مانیٹری اینڈ ایکسچینج ریٹ اسٹیبلٹی لانے کے لیے، اور سب سے بڑھ کے ہمارا فسکل سسٹم اتنے ریسورسز موبلائز کر سکتا ہے، تو پھر جیسا آپ کہہ رہے ہیں انشاءاللہ ویسے ہی ہوگا. ٹھیک. اچھا، اب ظاہر ہے کہ جاتے جاتے بالکل لاسٹ مومنٹ سے میں یہ جاننا چاہوں گا کہ اس وقت جو حکومت نے دونوں چیزیں مانیٹری سائڈ ہم نے ڈسکس کی، فسکل سائڈ پہ بھی بڑے سخت چیلنجز ہیں، خود حکومت کے لیے بہت سخت چیلنجز ہیں. IMF پروگرام یہ 5 سال کے لیے حکومت ہے، 3 سال کا پروگرام ہے، کچھ زیادہ بظاہر جلدی میں نہیں کیے گئے ساری چیزیں، اگر فیز وائز کر لیتے تو زیادہ بہتر نہیں ہوتا؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں کہ جب حالات اتنے خراب ہو جائیں، دیکھیں پھر میں کیونکہ ہمارا ایک انڈیکیٹر ہی آپ دیکھ لیں، فورن ایکسچینج ریزروز جو 17-18 بلین ڈالر سے کم ہو کے 7 بلین ڈالر رہ جائے، تو پھر اس کے بعد کوئی آپشنز نہیں ہوتے. اچھا، ادروائز پھر وہ اسٹیٹس کو میں چلی جاتے ہیں. گریجول تو جب رکھنا چاہیے جب اکانومی نارمل حالات میں ہو، اس وقت یہ گریجول اقدامات لیے جاتے ہیں. جب بہت برے اقدامات ہوں تو ایک سخت ڈوز دینا بہت شکریہ. بہت شکریہ ریاض الدین صاحب، ڈاکٹر وقار مسعود خان صاحب اور علی خضر اسلم آج کے پروگرام میں شریک رہے. امید کہ حکومت کی اس وقت جو پالیسیز ہیں، جو سخت معاشی فیصلے ہیں، وہ آگے چل کے پاکستان کو، ریاست پاکستان کو اور پاکستان کی عوام کو ڈیلیور کریں. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.